मौलूद मुक़द्दस, हयात अक़दस और फ़ात अजल खुदाम यस्सु अल मसीह के नाम में आपकी सलामती हो। कल हमने एक नया सिलसिला शुरू किया। पहले हम गौर करते रहे कि खुदा के बाप होने का क्या मतलब है, जो मैंने कहा कि वो बाइबल मुक़द्दस का बुनियादी मुकाशवा है। इंतहाई अहम है अगर हम खुदा और इंसानियत के ताल्लुक को समझना चाहते हैं। लेकिन हमें याद रखना है कि यह वाहिद मुकाशवा नहीं है। एक तरफ जहां पर हम उसे बाप कहते हैं, उतनी ही अहमियत इस बात की भी है कि वो बादशाह भी है। सो वो बाप है और वो बादशाह है। से दोनों ही बातें जो हैं, ये बाइबली जो मुकाशवा है उसकी बुनियाद है। हमने कल इस पर थोड़ा गौर किया कि खुदा क्यों कर बादशाह है। हमने ये देखा कि इसका अगर वो बादशाह है तो इससे मुराद क्या है, और हमने उस फर्क को देखा जो लीडर्स या वजीर आजम या सदर और बादशाह में होता है। हमने उस फर्क को भी जांचा। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि खुदा की बादशाही से क्या मुराद है। खुदा की बादशाही को 3 फ्रेजेस में बयान किया जाता है। ग्रैम गोल्ड्सवर्दी के मुताबिक ये 3 फ्रेजेस ये हैं: गॉड्स पीपल, इन गॉड्स प्लेस, अंडर गॉड्स रूल एंड ब्लेसिंग। अगर मैं उर्दू में कहूं तो वो होगा खुदा के लोग, खुदा की अता करदा जगह में, खुदा के इख्तियार के नीचे। तो ये 3 चीजें हैं जो खुदा की बादशाही का तस्वुर जो है वो बयान करती हैं। तो अब इन तीनों को हम बारी बारी देखते हैं कि इससे मुराद क्या है। तो सबसे पहले है कि खुदा के लोग। खुदा के लोग होने से मुराद है वो लोग जो खुदा को अपना बादशाह तस्लीम कर लेते हैं, वो जो अपने आप को जो उन्होंने तख्त पर बैठा रखा है अपनी मरकजी हैसियत उसको ख़त्म करते और फिर से वो खुदा को मरकजी हैसियत अपनी ज़िंदगी में देते हैं, जो खुदा की मर्ज़ी को अपनी मर्ज़ी पर अव्वलियत देते हैं, उनको खुदा के लोग कहा जाता है। सो अगर मैं एक सेंटेंस में कहूँ तो वो ये होगा कि वो लोग जो खुदा के बादशाह होने को और उसके इख्तियार को अपनी ज़िंदगी पर तस्लीम कर लेते हैं, उनको खुदा के लोग कहा गया है। बाइबल मुक़द्दस में ये लोग हमें नजर आते हैं। आदम और हवा पहले खुदा के लोग थे जिनको खुदा ने बाग़े अदन में रखा। दूसरे उसके बाद हम देखते हैं कि खुदा ने मुख्तलिफ लोगों को चुना, लेकिन ख़ास तौर पर इसकी जो वाज़ेह मिसाल नज़र आती है वो बनी इसराइल कौम है। जब खुदा ने उनके साथ अहद बांधा तो वो एक बादशाह के तौर पर अहद बांधा, जो आइंदा दिनों में हम ज़रूर किसी वक्त में उस पर बड़ी डिटेल से बात करेंगे। सो उन्होंने खुदा के इख्तियार को तस्लीम किया। जब खुदा ने अहद बांधा तो एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा उन्होंने रिपीट किया कि जो कुछ खुदा कहता है हम वो करेंगे। खुदा ने कहा कि तुम मेरे लिए एक ममलकत होगे, तुम शाही काहिनों का फ़िरका होगे। सो हम जानते हैं इससे ममलकत से मुराद है कि दे विल बी अ किंगडम, और इस किंगडम पर इख्तियार खुदा का होगा। जब उन्होंने ये समझा तो उन्होंने कहा जी हमें कबूल है। सो आदम और हवा थे खुदा के लोग। उसके बाद हम बनी इसराइल को देखते हैं। फिर हम बढ़ते हैं आगे कि ये बात सिर्फ बनी इसराइल तक नहीं रही, बल्कि जब यीशु मसीह आए तो फिर हमें बताया गया कि अब रास्ता पूरी दुनिया के लिए खुलने वाला है, और इसलिए इसमें तमाम उम्मत और कौम और अहले लोग और तमाम कबीलों के लोग जो है इसमें शरीक हो सकेंगे। इसलिए कहा गया कि आसमान की बादशाही या खुदा की बादशाही नज़दीक आ गई है। और इस तरह से अब जो लोग खुदा यीशु मसीह के वसीले से खुदा को अपना बादशाह तस्लीम करते हैं वही खुदा के लोग कहलाते हैं। सो खुदा की बादशाही का पहला मतलब है खुदा के लोग, वो लोग जो खुदा के इख्तियार को अपनी ज़िंदगी पर कबूल करते हैं। खुदा की बादशाही का जो दूसरा पहलू है वो है खुदा की अता करदा जगह में। सो ये भी हमें पैदाइश में ही नजर आता है कि जब खुदा ने आदम और हवा को अपने लोगों के तौर पर बनाया और आगे इरादा था कि तमाम दुनिया के लोग जो उसकी आगे नस्ल हो वो भी उस इख्तियार के नीचे रहते हुए वो खुदा को अपना जो बादशाह तस्लीम करते हुए वो उसी जगह रहें और वो बाग़े अदन पूरी ज़मीन पर फैल जाए। सो खुदा ने आदम और हवा को बाग़े अदन अता किया ताकि वहां पर वो बसेरा कर सकें। सो पहले नंबर पर हमने देखा कि खुदा के लोग हैं
اور دوسرے نمبر پر ہم نے دیکھا کہ خدا کے لوگ خدا کی عطا کردہ جگہ میں ہیں، آدم اور حوا ہیں، تو وہ باغ عدن میں ہیں۔ اسی طرح سے جب خدا نے بنی اسرائیل کو اپنے لوگ بنایا تو انہیں ملک موعودہ عطا کیا، وہ ملک کنعان عطا کیا، اور آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر انہیں رکھا۔ یہ دوسرا پہلو بھی بنی اسرائیل پر پورا ہوتا ہے۔ یہ پہلو ہمیں پھر نظر آتا ہے نئے یروشلم میں بھی۔ ایک دفعہ پھر سے سب کچھ جب بحال ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا تخت آدمیوں کے درمیان ہے۔ ایک دفعہ پھر سے خدا کا جو خیمہ ہے وہ انسانوں کے درمیان آتا ہے، خدا پھر سے ان کے درمیان بسیرا کرتا ہے، اور وہاں پر لکھا ہے کہ وہ اس کے ساتھ بادشاہی کریں گے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دفعہ پھر سے پتہ چلتا ہے، اب جس دور میں ہم جی رہے ہیں اس کو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک جس کو آپ کہتے ہیں کہ ٹرانزٹری دور ہے۔ اس میں ہم روحانی طور پر تو اس جگہ نہیں ہیں، لیکن ہم اس شہر کے امیدوار ہیں، ہم اس جگہ کے امیدوار ہیں جہاں پر ہم خدا کی عطا کردہ جگہ یعنی نیا یروشلم جو ہے اس میں ہم بسیرا کریں گے۔ دو پہلو اب تک ہم نے پڑھ لیے۔ پہلا ہے کہ خدا کے لوگ، اور دوسرا ہے خدا کی عطا کردہ جگہ میں۔ اس بادشاہی کا تیسرا پہلو یہ ہے انڈر گاڈز رول اینڈ بلیسنگ، کہ خدا کے لوگ جب خدا کے بادشاہی میں زندگی بسر کرتے ہیں، خدا کے اختیار کو تسلیم کرتے ہیں، تو پھر وہ تمام طرح کی جو خدا کی روحانی اور جسمانی برکات ہیں اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اس کا اظہار پھر سے باغ عدن میں ہمیں نظر آتا ہے کہ جب آدم اور حوا جب تک خدا کے اختیار کے نیچے رہے تو وہ خدا کی تمام برکات کا تجربہ کرتے رہے، روحانی اور جسمانی۔ وہ اطمینان سے جی رہے تھے، ان کے اور خدا کے درمیان کسی طرح کی دوری نہیں تھی، اور وہ خدا کی جسمانی برکات سے لطف اندوز ہوتے تھے۔ اسی طرح سے جب بنی اسرائیل ملک موعودہ میں رہنے لگے تو جب تک وہ خدا کے حکموں کو مانتے رہتے، اس عہد کے مطابق چلتے رہتے، تب تک وہ خدا کی ہر طرح کی برکات کو جو ہے وہ لطف اندوز ہوتے۔ وہ دشمنوں سے محفوظ رہتے، وہ ذہنی اطمینان پاتے، ان کو دلی اطمینان حاصل ہوتا۔ لیکن جب وہ کر دیتے تو یہ سب کچھ بھی چھن جاتا، اور ساتھ ہی ان کی جسمانی برکات جو ہیں وہ بھی ان سے چھن جاتی۔ اس طرح سے وہ سب کچھ پاتے نہیں تھے۔ اسی طرح سے نئی یروشلم میں اگین بتایا گیا کہ جب ہم خدا کے ساتھ ہوں گے تو اگین کہا گیا کہ وہاں پر کسی طرح کی کوئی کمی نہ ہوگی، وہاں بھوک نہ ہوگی، وہاں پیاس نہ ہوگی، وہاں آنسو نہ ہوگا، وہاں رونا نہ ہوگا، اور وہ ساری کی ساری جسمانی اور روحانی برکات ان کا وہاں پر بتایا گیا ہے۔ اسی طرح سے میرے عزیزو، آج جب ہم جیتے ہیں تو آج بھی ہم پوچھ سکتے ہیں کہ اگر آج ہم خدا کی بادشاہی میں ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ تو اگر ہم آج خدا کی بادشاہی میں، تو اصول وہی ہے کہ اگر ہم اس کی بادشاہی کے نیچے رہیں گے تو اس کی تمام روحانی اور جسمانی برکات سے لطف اندوز ہوتے رہیں گے۔ بائبل مقدس اس بارے میں واضح ہے کہ پہلے اس کی بادشاہی ڈھونڈو تو یہ ساری چیزیں بھی تمہیں ملتی چلی جائیں گی۔ جب ہم اس کے اختیار کے نیچے رہتے، اس کے اصول قاعدوں کے مطابق زندگی بسر کریں گے تو ہماری بہت ساری الجھنیں تو ویسے ہی ختم ہو جائیں گی، لیکن ساتھ میں وہ خاص اپنے اس فضل سے وہ سارا کچھ ہمیں مہیا کرے گا۔ وہ ہر طرح کی جو جسمانی، روحانی، ذہنی برکات ہیں، ہم اس سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ آج جب آپ اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو میری یہ دعا ہے کہ خدا آپ کو، خدا مجھے اور ہم سب کو خدا کے اختیار کے نیچے نہ صرف خدا کے اختیار کو تسلیم کرنے کا فضل عطا کرے، بلکہ فضل دے کہ ہم اس اختیار کے نیچے رہ سکیں۔ اور جب ہم ایسا کریں گے تو بائبل کا آپ کے ساتھ وعدہ ہے، بائبل کا میرے ساتھ وعدہ ہے، بائبل مقدس کا پوری دنیا کے ساتھ وعدہ ہے کہ اگر اس کی بادشاہی ڈھونڈے تو پھر وہ سبھی چیزیں بھی ہمیں ملتی جائیں گی۔ کون سی ایسی برکات ہیں جو خاص طور پر بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے، اس پر ہم کل بات کریں گے۔ آج کے لیے میری دعا ہے کہ آپ کا دن بہت ہی اچھا گزرے۔ تھنک ببلیکلی، لیو پرپسفلی، ہیو اے گڈ ڈے۔